अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माई चैनल MB कटिंग एंड स्टिचिंग। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी फ्लैट कॉलर लगाने का बेहद आसान तरीका। आप बिगनर्स हो, आपको फ्लैट कॉलर की कटिंग नहीं आती, या अगर आप फ्लैट कॉलर लगाते हो उसमें झोल आता है, तीरे में खिंचाव आता है, तीरे में झोल आता है, और सबसे बड़ा मसला कि फ्लैट कॉलर लगाकर भी आपका गला जो है वो पीछे जाता है, कमीज़ पीछे जाती है। इन सब मसलों का हल मैं इस वीडियो में बताऊंगी। वीडियो को आपने फुल वॉच करना है, कोई भी स्टेप आज वीडियो का मिस नहीं करना। मैंने यहाँ पर शर्ट कटिंग नहीं की, आपके सामने करके आपको बताऊंगी। आप मेरी अगर पिछली कमीज़ कटिंग की वीडियो देखें तो उसमें मैंने बताया हुआ है कि जब आपने शर्ट कटिंग करनी है, जहन में रखना है कि इस पर मैंने फ्लैट कॉलर वाला गला बनाना है, या मैंने बोर्ड शेप में गला फैला हुआ बनाना है, या मैंने नॉर्मल साइज़ रखना है, ये जहन में रखना है। अभी मैं आपके सामने शर्ट कटिंग करूंगी, तीरा कटिंग करूंगी कि मैंने यहाँ पर रखना है 14 इंच तीरा। इसका हाफ आता है 7 इंच पर, तो इसका तीरा हमने वैसे जिसका नॉर्मल साइज़ है 14 इंच पर है। अभी हम फ्लैट कॉलर लगा रहे हैं, यहाँ पर मैंने आधा इंच तीरा बढ़ा के रखना है। तो मैंने यहाँ पर रखा है 7.5 इंच, उसके आगे आधा इंच और निशान लगाया है बढ़ा के, ये मार्जिन का निशान है। आधा इंच हमने तीरा बड़ा रख लिया है। अब क्या करना है, हमने जो फ्लैट कॉलर लगाना है यहाँ पर हमने 3 इंच का फैलाव रखना है, गले की कटिंग करनी है शर्ट में से। अब यहाँ पर जहन में रख लें ये मीडियम साइज़ है, मीडियम साइज़ का हम फ्लैट कॉलर लगा रहे हैं, शर्ट भी मीडियम साइज़ की है। अभी आ जाते हैं शोल्डर डाउन। यहाँ पर फ्लैट कलर के लिए मैंने शोल्डर डाउन करना है 1.25 इंच का। इस पर मैंने बहुत ही डिटेल पे वीडियो बनाई है। पिछली मेरी अगर वीडियो कटिंग की देखिए, शर्ट कटिंग की, उसमें मैंने बहुत समझाया है कि जब आपने फ्लैट कॉलर लगाना है तो फिर आपने शोल्डर ज़्यादा डाउन करने होते हैं। अगर आपने बोर्ड शेप में गला बनाना है तो फिर 1.25 इंच में, अगर आपने नॉर्मल साइज़ जैसे 3.5 इंच का मैं फैलाव रखती हूँ तो फिर आपने 1 इंच का निशान लगाना है। ये 1.25 इंच का क्यों हमने शोल्डर डाउन किया है, आपने नोट किया होगा जब आप बैन वाला गला बनाती हैं या फ्लैट कॉलर वाला गला, तो वो आपका गला गर्दन के साथ खिंचा खिंचा रहता है, कमीज़ ऊपर चढ़ी चढ़ी रहती है, और शोल्डर वाली जगह से यहाँ से बहुत सी सलवटें आती हैं, इस जगह से खिंचाव आता है, जो गला होता है वो बिल्कुल ऐसे पीछे चला जाता है। तो ये जो इस तरह आपने 1.25 इंच कर अगर डाउन किया तो फिर ये मसला आपका नहीं होगा। अभी हमने यहाँ पर इस तीरे वाले निशान को सीधा कर लेना है और हमने करनी है कंधे की कटिंग। इस तरह इस निशान को सीधा करेंगे। अभी कंधे का निशान लगाएंगे 7 इंच पर। इसके बाद हम चेस्ट का निशान लगा लेंगे। चेस्ट रखनी है 20 इंच पर। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, एक चीज़ मैंने नहीं बताई कि हमने फ्रंट और बैक का फ़र्क रखा है। फ्रंट जो है हमने आधा इंच छोटा रखा है और बैक आधा इंच बड़ी रखी है। अभी मैं आपको आगे बताती हूँ। इस कटिंग के बाद यहाँ पर हमने कंधे का निशान लगा दिया है। इसकी अभी हम फ्रंट पल्ले की कटिंग करेंगे। ये 2 कपड़े उठाएंगे, फ्रंट पल्ले को उठाएंगे और इस निशान पर कटिंग कर देंगे। इस तरह यहाँ से भी कटिंग कर देंगे। ये देखें, फ्रंट पल्ले की कटिंग कर दी है। अभी आपको समझ आ गई होगी। चेस्ट का निशान था 20 इंच पर, इस निशान को डार्क करेंगे। अभी बैक का निशान लगाएंगे और इसी कटिंग कर देंगे। अब इस फ्रंट तीरे से अब बैक वाला जो पल्ला है आधा इंच का इस तरह निशान लगाना है, और इसी तरह सेम फ्रंट पल्ले की तरह सेम इंच टेप रखते हुए यहाँ तक आपने कटिंग कर देनी है। मैंने अपने चैनल पर बहुत सी वीडियो कमीज़ कटिंग की बनाई हुई हैं, ट्राउज़र कटिंग की, और बहुत ही डिटेल के साथ। आपको किसी किस्म का भी कोई भी मसला है, शर्ट के हवाले से गला पीछे जाता है, बगल में झोल आता है, या कमीज़ पेट से उठती है, तो आप मेरी जो चैनल पर जाके सीख सकती हैं, कमीज़ कटिंग की वीडियो देख सकती हैं। यहाँ पर हमने शर्ट की कटिंग कर ली है। यहाँ पर सिर्फ मैंने आपको तीरे का समझाना था, तीरे की कटिंग बतानी थी। अभी मैंने शर्ट का फ्रंट पल्ला ले लिया है। यहाँ पर हमने निशान लगाना है। फ्लैट कॉलर के लिए मीडियम साइज़ है 3 इंच का। फ्रंट पल्ला शर्ट का लिया है, 3 इंच का निशान लगाया है। यहाँ पर गले को हमने जो डीप करना है, लंबाई का निशान लगाना है। वैसे तो 3 इंच पर भी लगता है, लेकिन ये 3 इंच वाला निशान बहुत गले के साथ ऊपर चढ़ा हुआ रहता है। हमने लगाना है यहाँ पर 3.25 इंच का। ये बहुत अच्छा बैठता है। 3.25 इंच का मैंने निशान लगाया है। अब इन निशानों को सीधा करेंगे, इस तरह एक बॉक्स बनाएंगे। इस तरह बॉक्स बनाने के बाद हम इसकी शेप दे देंगे। प्यारी सी आपने शेप देनी है। शेप कैसे देनी है, आपने बिल्कुल नीचे गहराई वाली शेप नहीं देनी, बस जैसे राउंड शेप में गला होता है, प्यारी सी शेप, गोल शेप, ऐसे वाली शेप आपने नहीं देनी। ये देखिए, इस तरह शेप दे देनी है आपने। इस तरह आपका कॉलर बहुत ही अच्छा गुलाई की शेप में बैठेगा। अभी इसी कटिंग पर हम कटिंग करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगी। अभी हमने इसका निशान लगा दिया है। अब क्या करेंगे, इसी कटिंग करेंगे।
یہ دیکھیں اس کی ہم نے کٹنگ کر دی ہے اور شیپ یہاں سے چیک کر لیں، اس طرح ہونی چاہیے۔ اب کیا کریں گے، اس کو ہٹائیں گے اور بیک پلہ لے لیں گے۔ شرٹ کا بیک پلہ لیا ہے، اسی کو رکھیں گے اس طرح، بند والی سائڈ کے ساتھ بند والی سائڈ ملائیں گے اور برابر میں ایک نشان لگائیں گے اور یہاں سے ایک نشان لگائیں گے بالکل آدھا انچ کا، آدھا انچ سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے یہاں سے۔ اب اس نشان کی بالکل ہم نے سیدھی کٹنگ کرنی ہے، گلائی والی شیپ نہیں دینی۔ یہ میں آگے چل کے آپ کو بتاؤں گی کہ گلائی والی شیپ کیوں نہیں دینی۔ اب اس پیس کو ایسے نکال دینا ہے۔ یہ ہم نے بیک کی کٹنگ کر لی، فرنٹ اور بیک کی دونوں کی کٹنگ کر لی ہے۔ ابھی ہم دوبارہ سے فرنٹ لیں گے، فرنٹ پلہ لیا ہے، بکرم کا پیس لیا ہے، اس کی ہم کٹنگ کریں گے۔ ابھی اس کی چوڑائی بتا دیتی ہوں۔ بکرم کا پیس ہے، ٹوٹل 2 انچ چوڑائی ہے ڈبل میں اور لمبائی ہے تقریباً 7 انچ پر۔ ابھی اس کو کٹنگ کرنے سے پہلے یہ سیکھ لیں سب سے اہم پوائنٹ کہ ہم نے جو گلا رکھنا ہے، آپ کا جو گلا ہے جتنا بھی سائز ہے، یہاں پر ہم میڈیم سائز بنا رہے ہیں۔ جیسے نارمل گلا ہوتا ہے 7 انچ کا لمبائی کا، تو ہم نے یہاں پر اس سے اوپر سے گول گلا کٹنگ کیا ہے 3.25 انچ کا۔ ابھی ہم نے ٹوٹل گلا بنانا ہے 7 انچ کا۔ اگر آپ فلیٹ کالر کوئی بھی کالر لگا رہے ہیں تو آپ نے گلا جو ہے وہ بڑا رکھنا ہوتا ہے، آدھا انچ زیادہ رکھنا ہے۔ اس طرح ہم شرٹ پر نشان لگائیں گے، ایسے رکھیں گے، ایسے رکھیں گے اور یہ دیکھیں 7.5 انچ پر نشان لگائیں گے۔ آدھا انچ گلا ہم نے بڑا رکھنا ہے۔ کیوں رکھنا ہے؟ کیونکہ پیچھے سے ہمارا گلا بند ہوتا ہے، ڈیپ نہیں ہوتا، بیک سائڈ سے یہ ہمارا گلا بند ہوتا ہے۔ تو اگر آپ پورا رکھیں گے یا کم رکھیں گے تو اس سے آپ کا سر نہیں گزرے گا، کیونکہ گلے کی صرف فرنٹ سے جو کٹنگ ہوتی ہے وہی ہوتی ہے، بیک سے تو بالکل سیدھی کٹنگ ہے۔ تو یہ آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اب بکرم کو آپ نے 1.25 انچ اوپر بڑھا کے رکھنا ہے اس گلے سے اور اس طرح گلے کی شیپ دے دینی ہے۔ یہ سب سے میں آپ کو آسان طریقہ بتا رہی ہوں۔ یہ دیکھیں اس طرح گلے کی شیپ دے دینی ہے اور جو 7.5 انچ کا نشان لگایا ہے نا، اس کے برابر سے میں نے شرٹ والا نشان کا جو بکرم ہے اس کے ساتھ نشان میچ کر لیا ہے۔ تو یہاں پر ہمارا بالکل فکس تیار گلا بنے گا ٹوٹل 7.5 انچ پر۔ اس کو پہلے ہم کٹنگ کر لیتے ہیں ایسے۔ کوئی بھی آپ ڈیزائن بنا رہی ہیں تو اس طریقے سے اگر رکھیں گی نا، آپ کو پھر کوئی آگے چل کے مشکل نہیں ہوگی۔ یہ سلائی میں آپ خود دیکھ سکیں گی کہ دیکھیں یہاں پر ہمارا ٹوٹل گلا جو بنے گا 7.5 انچ پر بنے گا۔ یہ چیز آپ نے نوٹ رکھنی ہے کہ آپ نے نارمل ہی گلا اتنا بنا لیا تو گلا پھر نہیں گزرے گا۔ یہ دیکھیں 1.25 انچ پر یہاں پر نشان لگایا ہے اور اس نشان کو اس کے ساتھ ملائیں گے، وی بنا لیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح۔ اب اس وی کی کٹنگ کریں گے۔ اس طرح آپ نے وی کی کٹنگ کر لینی ہے۔ پھر اس کو رکھیں گے اس طرح، اینچ اسٹیپ کو ایسے رکھیں گے۔ یہ دیکھیں اسی طرح اتنی ہی چوڑائی رکھ لیں اور اس طرح سیدھی لائن لگائیں گے۔ یہاں پر پھر سیدھی لائن لگائیں گے اور اسی کٹنگ کریں گے۔ پلیز اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک اچھا سا کمنٹس کر دیں۔ یہاں تک ہم نے وی کی کٹنگ کر لی ہے۔ ابھی کیا کرنا ہے، اس کو ہم نے کپڑے پر پیسٹ کر لیا ہے اور اس کا مارجن ہم نے گلو کے ساتھ اس طرح پیسٹ کر دیا ہے۔ اب کیا کریں گے، یہاں پر رکھیں گے اور ایک پیر کے فاصلے پر، یہ دیکھیں جو پیر ہے مشین کا وہ سائڈ کنارے پر آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم نے ایک پیر کے فاصلے پر سلائی لگائی ہے۔ اس طرح سلائی لگائیں گے، پھر ہم نے بکرم کے ساتھ اسی طرح شیپ دے دینی ہے جیسے ہمارے گلے کی تھی، جیسے ہم نے بکرم رکھا تھا، نشان لگایا تھا، یہ شیپ دے دینی ہے پہلے۔ اس کے بعد ہم کیا کریں گے، اس کو ایسے ڈبل کریں گے، سینٹر کریز بنا لیں گے اس طرح۔ اب شرٹ لے لیں گے، شرٹ کی سیدھی سائڈ لیں گے اس طرح اور یہاں پر اس کریز پر ہم رکھیں گے۔ یہ دیکھیں ہم نے پہلے اس کی وی کی گول اوپر سے کٹنگ کر لی ہے۔ ابھی ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہوگا کہ کتنا ہم نے اوپر بڑھا کے رکھنا ہے۔ نیچے بھی ہم نے جو 7.5 انچ کا نشان لگایا تھا، یہ وی والا کنارہ جو ہے بالکل کارنر ہے اس کے ساتھ آ رہا ہے۔ سینٹر میں ایک رف سلائی لگائی ہے، پھر اس وی کی ہم سلائی کر لیں گے اس طرح۔ اس طرح سلائی کرنے کے بعد یہاں پر ہم اسی کٹنگ کریں گے۔ تو اس طرح یہ دیکھیں ہم نے کٹنگ کر لی ہے۔ ابھی یہاں پر کٹ لگائیں گے۔ کٹ ہم نے بالکل سلائی تک لگانا ہے، بس سلائی کا دھاگا نہ کٹے۔ یہاں پر اس کو سیدھا کریں گے۔ یہ دیکھیں سیدھا کرنے کے بعد اس کو پریس کیا ہے اور اس کی ہم نے ترپائی کر دی ہے۔ ترپائی کرنے کے بعد شرٹ کی بیک سائڈ لے لی ہے، اس کے ساتھ رکھیں گے، تیرے کو جوڑیں گے اور یہاں پر آدھا انچ کا مارجن رکھتے ہوئے ہم سلائی لگائیں گے۔ جو ہم نے بالکل پیچھے سے کٹنگ کی ہے نا بیک پلے کے سیدھی، یہ دیکھیں یہ اس کا مارجن بالکل یہاں پر کٹنگ کے ساتھ فکس ہو گیا ہے۔ اس طرح ہم ڈبل سلائی لگائیں گے۔ اب ڈبل سلائی کیسے لگانی ہے، ایک سلائی کے اوپر آپ نے دوسری سلائی نہیں چڑھانی، ایک بال برابر دور لگانی ہے۔ اس کے اوپر آپ چڑھائیں گے نا تو آپ کی سلائی کھنچ کے ٹوٹے گی۔
یہ دیکھیں اس طریقے سے ہم نے تیرے کو جوڑ لیا ہے۔ اب کیا کرنا ہے، تیرا جوڑنے کے بعد آپ نے ایک دفعہ شرٹ کو اپنے سر سے گزارنا ہے۔ اگر شرٹ نہیں گزر رہی، گلا نہیں گزر رہا، تو تھوڑا سا آپ یہاں سے تراش لیں، تھوڑی سی نیچے سے آپ نے اسی کٹنگ کر لینی ہے۔ یہ چیز آپ نے پہلے چیک کر لینی ہے۔ اب کیا کرنا ہے، اس کے کھچاؤ کی وجہ کیا ہے، یہاں پر آپ نے اس کا مارجن ایسے کٹ کرنا ہے اور یہاں پر کٹ لگانے ہیں۔ یہ دیکھیں اس مارجن کو بھی ایسے کٹ کریں گے، یہ آپ کو سلائی میں ذرا بھی تنگ نہیں کرے گا۔ جب آپ کالر لگائیں گی نا تو یہاں پر کوئی سلوٹ نہیں آئے گی۔ اب اس کو ہم نے سیدھا کر لیا ہے اور ڈبل کرنا ہے۔ یہ دیکھیں اس طریقے سے اب گلا چیک کر لیں۔ اب جو میں کہہ رہی ہوں کہ گلے کو بڑا رکھنا ہے، تو یہ دیکھیں گلا سارا بند ہے، صرف فرنٹ سے کٹنگ ہے اور آپ نے اس لیے گلے کو آدھا انچ یا اس سے بھی تھوڑا سا بڑا رکھ لیں تو کوئی مسئلہ نہیں۔ اب بکرم کا ایک پیس لیا ہے لمبائی میں، یہ دیکھ لیں اس طرح اس کو ڈبل کر لیا ہے۔ بند والی سائڈ آپ دیکھ لیں کس طرف ہے، یہاں پر میں آپ کو نشان لگا کر بھی بتا دیتی ہوں۔ یہ ہے بند والی سائڈ۔ یہ دیکھیں اس طرح آپ نے بکرم کا پیس لینا ہے۔ لمبائی چوڑائی آپ کو بتا دیتی ہوں۔ یہ دیکھیں چوڑائی ہے اس کی 6 انچ پر ڈبل میں اور اس کی لمبائی ہے 8 انچ پر ڈبل میں۔ آپ بکرم کا رخ چیک کر لیں، دونوں طرف سے میں نے آپ کو لمبائی چوڑائی اس کی بتا دی ہے۔ اب میں بالکل آپ کو ایک آسان طریقہ بتاؤں گی، بہت ہی زبردست طریقہ بتاؤں گی۔ بند والی سائڈ ہے بکرم کی، اس کو ایسے پلٹ لیا ہے، یہ دیکھیں میری طرف آ گئی ہے۔ اب شرٹ کی جو بیک سائڈ ہے اس کے بالکل ایسے برابر میں رکھنا ہے۔ یہ دیکھیں اس سے پہلے آسانی کے لیے کیا کرنا ہے، یہاں پر آپ نے ایک سیدھی لائن لگانی ہے، آدھا انچ کے تقریباً یا پونا انچ کے فاصلے پر آپ نے ایک لائن لگا لینی ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح اس کو برابر میں یہاں تک رکھیں گے۔ اب یہاں تک رکھتے ہوئے بالکل یہاں پر ایک نشان لگائیں گے کٹنگ تک۔ اب یہاں پر میں آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہی ہوں، دیکھیں اگر آپ اس طرح رکھیں گے نا تو یہ غلط ہے، اس طرح تو گلا نہیں کٹنگ ہوگا۔ یہاں پر بھی رکھیں گے تو غلط آئے گا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، یہ بیک سائڈ ہے، اس کو ایسے رکھیں گے بکرم کے بند والی سائڈ کے بالکل برابر، اور یہاں سے ہم نے تیرے کی جگہ سے جو نشان لگایا تھا اس نشان پر آپ نے کیا کرنا ہے، یہ دیکھیں یہ جو نشان ہے اس پر آپ نے کیا کرنا ہے، تیرے کو آپ نے ایسے ہٹا لینا۔ یہ دیکھیں تیرے کو اس رخ میں سیدھا کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح جب سیدھا کریں گے نا تو فرنٹ والا جو گلا ہے نا وہ اس طریقے سے بالکل سیدھا آ جائے گا۔ پہلے آپ نے فرنٹ والے گلے کو ایسے سیٹ کر لینا ہے، بالکل سیدھا کر لینا ہے، پھر بیک والے گلے کو ایسے ہٹا لینا۔ یہ دیکھیں یہاں سے اگر فرق آتا ہے تو تھوڑا سا گلا آگے کر لیں۔ یہ دیکھیں آپ کی بالکل زبردست پرفیکٹ اس طریقے سے شیپ بن جائے گی۔ یہ دیکھیں گلے کی کوئی آپ کو ایکسٹرا کہیں سے گلائی نہیں دینی پڑے گی، اس طرح رکھیں گے تو بہت ہی زبردست شیپ آ جائے گی۔ پھر اسی طرح آپ نے یہاں پر ایسے نشان بنا لینا ہے۔ ابھی آپ کہہ رہی ہوں گی کہ جو ہم نے سینٹر جو چھوٹا سا اس کا پیس کٹ کیا تھا اس کو بھی رکھ کے نشان لگا سکتے ہیں، تو لگا سکتے ہیں۔ وہ اگر آپ سلٹ والا گلا بنا رہے ہیں، بند گلا، تو پھر آپ کا نشان پورا آئے گا۔ اس میں سے ہم نے 20 پونا انچ کا کٹنگ کر دی ہے تو ہمارا آگے سے بین کم لگے گا نا، اس میں بین ہمارا جو ہے گلا وہ آگے سے اوپن ہے، وی کٹ کے ساتھ کھلا ہوا ہے۔ اب اس نشان کو ہم نے سیٹ کر لیا ہے، ڈارک کر لیا ہے۔ اب اس سے پہلے کیا کریں گے، یہاں سے بھی بالکل سیدھی لائن ہے، اس کو تھوڑا سا ہم یہاں پر شیپ دے دیں گے، پھر انچ ٹیپ کو رکھیں گے۔ یہاں پر اس لائن سے آپ نے پونا انچ کے فاصلے پر رکھنا ہے۔ 1 انچ دیکھیں بہت چوڑا ہو جاتا ہے، پونا انچ کے فاصلے پر رکھنا ہے۔ اگر آپ نے چوڑائی میں بنانا ہے تو 1 انچ کے فاصلے پر نشان لگا دیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ میں یہاں پر پونا 1 انچ پر نشان لگا رہی ہوں۔ اس طرح نشان لگانے کے بعد اس طرح ہم اس کو ملا دیں گے اور کٹنگ کریں گے۔ اب اس نشان پر ہم کٹنگ کریں گے۔ کٹنگ کرتے ہوئے آپ نے جتنا سائز کیا ہے اس سے آپ بے شک آدھا انچ آگے کٹنگ کریں احتیاطاً۔ پھر اس کے بعد ناپنے کے بعد آپ کٹنگ کر سکتی ہیں۔ اگر آپ برابر کریں گی تو آپ کا جو کالر ہے وہ چھوٹا بھی ہو سکتا ہے ناپنے کے بعد۔ اب یہاں پر اسی طرح ہم ڈبل رکھیں گے، لگانے سے پہلے ہم اس کا سائز کریں گے۔ تو یہ دیکھیے جب میں نے سائز کیا ہے تو بالکل معمولی سا فرق ہے، حالانکہ میں نے آدھا انچ زیادہ رکھا ہے، یہ اس طرح کبھی ہو جاتا ہے۔ اب کیا کریں گے، اس معمولی سے فرق کو یہاں پر کٹنگ کریں گے اور یہاں پر شیپ دے دیں گے گلائی میں اس طرح۔ اب کیا کریں گے، کپڑے کا ایک پیس لیا ہے، اس کو ایسے ڈبل کر لیں گے اور کالر رکھ کے اس کا سائز کر لیں گے۔ اب یہاں پر بگنر سوچ سمجھ لیں، یہ نہیں کہ ہم نے اب بین کس طرف لگانا ہے، چاہے بین والی سائڈ پہ لگائیں چاہے اس طرف کھلی والی سائڈ پہ لگائیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ بس آپ نے مارجن دیکھنا ہے، اس چاروں طرف سے آپ کا ٹھیک ٹھاک مارجن 1-1 انچ بڑا ہوا ہونا چاہیے۔ اب یہیں پر میں اس کو پریس کر دوں گی۔
अगर इतना डबल कपड़ा नहीं है तो सिंगल ले लें, दूसरा कपड़ा फिर आप लगा लें साथ। मैंने डबल रखा है, दोनों तरफ का ये कपड़ा आसानी से आ जाएगा। इस तरह अच्छे तरीके से पेस्ट करने के बाद हम क्या करेंगे, हमने यानी कि चारों तरफ से इसकी कटिंग कर देनी है, आधा इंच से कम मार्जिन रखते हुए। आधा इंच ज़्यादा हो जाएगा क्योंकि बुकरम की इतनी चौड़ाई नहीं है, तो हमने इतना बड़ा बड़ा मार्जिन नहीं रखना। इस तरह हमने चारों तरफ से इसकी कटिंग कर ली है। ये देख लें, दोनों कपड़े की, हमारी नीचे वाले की भी और बुकरम वाले की कटिंग हो गई है। अब क्या करेंगे, इसको हम डबल करेंगे इस तरह और सेंटर में एक कट लगाएंगे। इसी तरह आपने दूसरे पीस की भी सेंटर में कट लगाना है, इसका भी कट लगा लेंगे। अब बिल्कुल आसान तरीका क्या है, पहले आपने कॉलर को सिलाई नहीं करना, हम गुम तरीके से जो है बैन लगाएंगे। यहाँ पर देखें, इस तरह हमने आधा इंच के फासले पर बराबर में दोनों तरफ पहले निशान लगा देने हैं। ये ना हो कि हमारा जो है मार्जिन एक तरफ से ज़्यादा आए, एक तरफ से कम। फिर इस तरह इसको बराबर में पकड़ेंगे और साइड से भी, बैक साइड से भी एक कट लगाएंगे। आप बिगनर्स हो, आपको फ्लैट कॉलर नहीं लगाना आ रहा, पहली दफ़ा लगा रहे हो, बहुत आसान तरीका है। मैंने और भी कई तरीके अपनी वीडियो में शेयर किए हुए अपने चैनल पर। अभी यहाँ पर समझ लें, सीधी तरफ शर्ट की है और ये जो बुकरम वाला एक पीस है इसको उठाया है, दूसरा पल्ला इसका नहीं लगाना और बिल्कुल इसके बराबर हमने इसको देखते हुए चाक वाले निशान के साथ बिल्कुल बराबर रखते हुए यहाँ पर सिलाई शुरू करनी है। अब यहाँ पर सिलाई कैसे लगानी है, सिलाई बुकरम के ऊपर नहीं लगानी, कपड़े के ऊपर लगानी है बुकरम के साथ। इस तरह यहाँ पर इसी सिलाई लगाएंगे। अब नीचे वाला कपड़ा जो है वो आपने खींचना नहीं है, इसी तरह रखना है। आगे चल के मैं आपको बताती हूँ कि इसका तीरे का मार्जिन कैसे आपने रखना है। यहाँ तक सिलाई लगाएंगे। अब ये देख लें, ये जो तीरे का मार्जिन है नीचे वाला, ये आपने बैक साइड पे करना होता है, इसको लाजमी आपने बैक साइड पे करना है और इस तरह हम सिलाई लगाएंगे। एहतियात से सिलाई लगानी है, जल्दबाजी नहीं करनी। और जो हमने शर्ट का सेंटर वाला कट लगाया है और बैन का कट लगाया है, ये बिल्कुल बराबर आने चाहिए। ये चीज़ आपने देखते रहना है। ये इसी तरह छोटी छोटी सिलाई के साथ लगता है क्योंकि इसकी शेप गुलाई में होती है, बुकरम होती है और नीचे वाली जो शर्ट की कटिंग भी गुलाई में होती है। ये आपने एहतियात से लगाना है। यहाँ पर हमने इस निशान तक ये सिलाई कर ली है, बिल्कुल बराबर आया है, ये देख लें। अब जो धागा कट करना है वो आपने 2 इंच या 1 इंच बड़ा कट करना है, बिल्कुल साथ नहीं कट करना। ये देखें, यहाँ पर हमने इसकी सिलाई लगा दी है। ये देखें, कहीं से भी कोई झोल नहीं है, ये देखें कहीं से कोई बड़ा नहीं है। इस तरह लगाने के बाद आप क्या करेंगे, ये देखें यहाँ से भी मैंने धागा दूर से कट किया है, बराबर से धागा, बिल्कुल साथ कपड़े के धागा कट नहीं करना। अब इसको लेंगे, अब मार्जिन के साथ बिल्कुल आपने मार्जिन मिलाना है, यानी कि जिस तरह हमने रख के कटिंग की थी मार्जिन मिलाना है। अब क्या करना है, ये जो नीचे वाला मार्जिन है ना, आपने इस तरह फोल्ड कर लेना। ये देखें, इस तरह फोल्ड करने के बाद यहाँ से रखेंगे, इसके बराबर में रखेंगे। नीचे वाला कपड़ा बेशक थोड़ा सा बढ़ता हुआ होना चाहिए, वो भी एक बाल बराबर बढ़ता होना चाहिए। अब मैं आपको बिल्कुल करीब से इसकी सिलाई लगाकर दिखाऊंगी कि किस तरीके से लगानी है। देखिए, मार्जिन को मैंने बिल्कुल बराबर रखा है और यहाँ पर बुकरम के साथ हम सिलाई लगा रहे हैं कपड़े पर। जो हमने पहले बैन सिलाई करना था वो अभी हम बैन वाली ऊपर वाली सिलाई लगा रहे हैं, पहले हमने शर्ट के साथ जोड़ लिया था। ये देखें, अगर आप मेरी यहाँ तक वीडियो देख चुके हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताएं कि आप मेरी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं और आपको मेरा काम कैसा लगता है। यहाँ तक देख लें, मैंने यहाँ पर सिलाई इसकी ऐसे कंप्लीट कर रही है। अब यहाँ से भी देख लें। अब नीचे वाला मार्जिन भी मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, नीचे वाला मार्जिन जो है वो भी आपने फोल्ड कर लेना है और ऊपर वाला मार्जिन भी आपने बुकरम की तरफ करना है, बैन की तरफ। इसके साथ बिल्कुल हमने सिलाई गुजारी है और इसी तरह आपने धागे को करीब से कट नहीं करना। इस मार्जिन को पहले हम नीट कर लेंगे। अब यहाँ पर जो कॉर्नर हैं कुछ मेरी बहनों से सीधे नहीं होते, तो क्या करना है, यहाँ पर आपने कट लगाने हैं आधा आधा इंच के फासले पर, यानी कि साथ साथ आपने कट लगाने हैं। इस कट का क्या फ़ायदा होगा कि गुलाई की शेप में कॉलर यहाँ से बहुत ही अच्छे तरीके से गोल आएगा, कोई कॉर्नर नहीं बनेंगे सीधा करने के बाद। इस तरह फिर आपने इसको सीधा कर लेना है। ये देखें, ऐसे सीधा कर लेना है। अब क्या करना है, ये जो धागे हमने मशीन से कट किए हैं लंबे, इनको अंदर कर देना है, कटिंग नहीं करनी। अगर कटिंग करेंगे तो धागे बाहर निकले हुए नज़र आएंगे। अब क्या करना है, हाथ से इस मार्जिन को ऐसे इसके बराबर फोल्ड करते हुए सिलाई के बराबर, और सुई में सिंगल धागा हमने डाल दिया है मशीन से, और इसको ऐसे हाथ से फोल्ड करेंगे इस तरह, और यहाँ से सुई से भी इसका बिल्कुल धागे वगैरह अंदर करेंगे और यहाँ से नीचे की तरफ अंदर से टांका लेंगे। ये वाली गिरा अंदर चली जाएगी। साथ से एक छोटा सा टांका उठाएंगे,
इसी तरह हम इसकी तुरपाई यहाँ पर करेंगे। अब आप सोच रही होंगी कि ये वाला जो कपड़ा है नीचे से गुलाई में कटा हुआ है, ये हाथ से कैसे होगा? तो आप देखती जाएं। ये देखिए, ये बड़े ही आसानी से, क्योंकि हमने यहाँ पर थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा कपड़ा ऐसे फोल्ड करना होता है हाथ से, बस इतना सा करना होता है, फिर 2-3 टांके लगाने होते हैं, तो ये बड़े ही अच्छे तरीके से ये तुरपाई हो जाती है। यहाँ से इस सारे कपड़े की हम खींच कर ऐसे तुरपाई करेंगे। ये देखें, ये गुम सिलाई में कितना ज़बरदस्त हमारा पैन लग रहा है। ये देखिए, बिल्कुल शेरवानी कॉलर की तरह। ये देखिए, यहाँ पर इसकी शेप भी चेक करें। और अभी मैंने इस पैन की कर ली है तुरपाई और अंदर मैंने लगा दिए हैं मोती। यहाँ पर आप कुछ भी लगा सकती हैं, आपकी अपनी चॉइस है। ये देखें, अब यहाँ पर देख लें कितना कमाल का हमारा जो है फ्लैट कॉलर लगा है। और यहाँ से भी मैं आपको दिखा देती हूँ चेस्ट वाला जो कपड़ा है। ये देखिए, यहाँ से बराबर पकड़ेंगी ना तो फिर आपको अच्छे तरीके से समझ आएगी। ये देखिए कितना अच्छे तरीके से हमारा गला बैठा हुआ है। और तीरे से देखिए, जो हमने पीछे से आधा इंच बढ़ा के रखा है उसका कोई पता नहीं चल रहा। ये देखिए, यहाँ की आप सिलाई चेक करें, कहीं से भी सलवट नहीं है, कहीं कोई झोल नहीं है। ये देखिए कितनी ज़बरदस्त इसकी फिनिशिंग है। पहना हुआ भी बिल्कुल ये गर्दन के साथ जम के रहेगा और कोई भी तीरे से इसकी सलवट नहीं आएगी। ये देखें, ये चीज़ चेक करें, यही असल खूबसूरती है। ये देखें, मैं उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, बहुत कुछ सीखा होगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आपका जो लाइक है हमारे लिए बहुत कीमती है, आपका कमेंट्स हमारे लिए बहुत कीमती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और डिज़ाइनिंग के साथ। अल्लाह हाफिज़।